आदाब नाज़रीन खबरनामो गजुक शुमार हेत तुंदिस खदमतस मज रियाज अहमद हज़िर खबरनाम तोह ताम वातनामनस मज ताउन करान लज्जत मसाल पेश खबर तफसील सान। जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान श्रीनगर अकि पोर्टल हुंद दसलाब अंजाम दिन के हवाले मुनक़द तकरीब मज जमिस मज मिलिटेंट्स हुंद खात्म करने बापत कशीर हुंद तर्ज अमल अपनावनस पे जोर दितमुत। LG सुंद वनुन छु ज कशीर हिंदन 10 जिलन मज आय बेहतर लाय अमल तरतीब दित मिलिटेंट्स पूर पट कापि रटित अमन पुरमन माहौल तैयार करने ये जन तिहद मुताबिक कशीर हिंद नौजवान तो कोर पन्न युन वोल पगह कांचन बापत मुख्तलिफ सेक्टरन मज काम करनस मज मशगूल नजर सपदान। ताहम आय तिहद तरफ फोर्सेस एहलकारन पे एतमाद बवित अत पे अमल पैरा सपदित मिलिटेंट्स कापि रटनच आश दिवावन। इस ट्रांसफॉर्मेशन से बौखलाया आतंक का सरगना जो हमारा पड़ोसी और जम्मू संभाग में आतंकवाद फैलाने का कुत्सित और घृणित प्रयास कर रहा है, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि उसके नापाक मंसूबे ये कामयाब नहीं होने दिए जाएंगे। जम्मू की जनता ने हमेशा से आतंकवाद का डटकर मुकाबला किया है और मुझे अपने बहादुर जवानों की वीरता पर पूरा भरोसा है। हम जल्द से जल्द जिस तरह से यहां सभी तंजीमों के कमांडरों को नस्तनाबूद किया गया, वहां भी इसको अंजाम देने में हमारी सेना और सुरक्षा बलों को निश्चित रूप से जल्द सफलता मिलेगी। प्रगति के पथ पर जम्मू कश्मीर आगे बढ़े, जम्मू कश्मीर को बिजनेस सेक्टर में नई पहचान मिले, इसका हर प्रयत्न किया जाएगा। मैं फिर से PDP सदर महबूबा मुफ्ती हंदिस सदारतस मं सपुद श्रीनगर अकि तकरीब हुंद एहतमाम। यथ तकरीब दौरान आय मोहम्मद खुर्शीद आलम सिंध तरफ पीपल्स कॉन्फ्रेंस त्रवित PDP मं दोबारा पन शमूलियत अख्तियार करने। यह कथ बावलायक ज मोहम्मद खुर्शीद आलम पीपल्स कॉन्फ्रेंस ब्रो मुफ्ती मोहम्मद सईद सिंदिस दौरस मं PDP अहम रुकन। ताहम आय दोबारा पार्टी मं शमूलियत अख्तियार करनस पे खुर्शीद आलम सुंद वालिहाना इस्तकबाल करने। तकरीब मं मीडिया सत कथ करित वोन PDP सदर महबूबा मुफ्ती ज इख्तिलाफ मुशरवित आय खुर्शीद आलम सिंध तरफ PDP जमात मं दोबारा शमूलियत अख्तियार कर बेहतर वत अख्तियार करने। यह कथ बावलायक ज हाल आव सबक वजीर सईद बशारत बुखारी सिंध तरफ PDP मं दोबारा शमूलियत अख्तियार करने। क्या दलील गई क्या गई मे खुशी कि आज आए वापस क्या बड़ा तथ वजह कि मुफ्ती साहबन पे वत वन जम्मू आज भी माल त्रावान मे पे सह याद कि वो गए कैसे उन्होंने इनको लाया और फिर क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसमें मैं नहीं जानना चाहती हूँ, मगर आज ये दोबारा PDP में वापस आए हैं। मे पूरी उम्मीद कि इन PDP जमात मजबूत श्रीनगर मं लीडर वर्कर सारी करन मिलजुल के काम करेंगे और पार्टी को मजबूत करेंगे। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत जो है वेलकम है। आज गो मे सह बाइकआउट पॉलिटिकल थे, इकोनॉमिक तो सोशल थे तो हर बाइकआउट हो गया, मगर मैं उस बाप की बेटी हूँ जिनका एक इरादा था, एक एजेंडा था, एक विजन था इस जम्मू कश्मीर के लिए। और मुझे आज भी लगता है उत्तर प्रदेश मज मुसलमान कमरिया यात्राहस मं शिरकत करने बापत पाबंदी लागने के हवाले प्रश्न आमत सवाल जवाब दिवान वोन PDP सदर महबूबा मुफ्ती ज भाजपा क़यादत तरफ आइन खत्म करने अलावा मुसलमानन सहित नाइंसाफी करने की कोशिश करने ताहम तिमन वन मुल्कुक आइन हिंदू मुस्लिम सिख इतिहाद प्रेथ कंस हिंद बापत ह्यू हकूक फराहम करान। ये जन भाजपा क़यादत मुल्क किस आइनस जख वातनवित खत्म करने की साजिश करान। होगा कि यूपी ने ऑर्डर निकाला है कि जो भी मुसलमान दुकान कंवर यात्रा में जा रहे हैं वो दुकानें बंद करे, खाली हिंदू वहाँ पे सेल करेंगे। नहीं, ये तो पहले ही अयान हो चुका है कि जो बीजेपी की सरकार है, जो यहाँ का आइन है, यहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो सबको पूरे इख्तियार देता है, बराबर इख्तियार देता है, किसी से नाम पूछ के उसके साथ कोई भेदभाव नहीं करना चाहता, उसका मजहब जान के कोई भेदभाव नहीं करना चाहता है, बिला मजहब मिल्लत नाम के जो हमारा आइन बना है सबके साथ इंसाफ करना चाहता है।
तो ये तो उसी कॉन्स्टिट्यूशन की, संविधान की धज्जियां उड़ा रहे हैं। ये सही कहा था राहुल गांधी ने कि अगर इनके पास 400 पार हो गए तो ये संविधान को खत्म कर रहे हैं, करने वाले, पर इन्होंने सबक नहीं सीखा। 350 ये से 240 पे पहुंचे ये लोग, मगर फिर भी इनको सबक नहीं सीख रहे। फिर भी ये वो जो संविधान है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके खिलाफ जाके ऐसी हरकतें करते हैं जिससे मुल्क में। मरकजी वजीर ममलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह सिंध सदारतस मज सपुद डोडहस मज अवामी दरबारुक सांझ। यथ दौरान डॉक्टर जितेंद्र सिंह सिंध तरफ 3 लट लोक सभा इंतखाबात मज जीत हासिल करनस पे तिमन मुबारक करनाव। अत मौके पे कत कर डॉक्टर जितेंद्र सिंहन से जम्मू कश्मीर मज आय भाजपा कयादत दौरान कहिया तमीरी प्रोजेक्ट दार दसने तिम आवाम बापत यल त्रावन। जन जमिस मज मौजूद सूरत हालस पे तशवीश बवी डॉक्टर जितेंद्र सिंहन वोन जे मुल्क दुश्मन अनसरों तरफ यह साजिश कर येतुक अमन खराब करने कोशिश ती जारी थवित। ताहम ये मिलिटेंसी कापि रटने बापत इंतजामिया तरफ सख्त लाहेमल तरतीब दित अमन दोबारा कायम करना। दिनों में यहाँ पर कुछ नामुराद वारदात होते रहे, लेकिन हमने वो भी दौर देखा 90 की दहाई का, जब आतंक अपनी चरम सीमा पर था। वादी कश्मीर से एक पूरा का पूरा समुदाय कूच कर गया, माइग्रेट हो गया, लेकिन उस वक्त के हमारे यहाँ के नेता एक दीवार बन कर के खड़े हुए और यहाँ से कोई भी माइग्रेशन का वाक़या ना हुआ, क्योंकि यहाँ के लोगों में उस तरह का इतिहाद है हिंदू मुसलमान और जात पात को छोड़ करके, और उसी का मुजाहरा अभी भी करने का मौका आया है। और जहाँ तक ये दुश्मन मुल्क की शरारत का ताल्लुक है, सरकार ने बड़ी संजीदगी से इस पर काम भी करना शुरू कर दिया है। कुछ एक स्ट्रेटजीज़ भी बनाई गई हैं जिनका सार्वजनिक तौर पर जिक्र करना, व्याख्या करना मुनासिब नहीं रहता। VDGs को रिवाइव करने का भी एक मुतालबा था हमारा, सरकार ने उसे भी कबूल किया है। उनकी व्यवस्था पहले से बेहतर की जाएगी, उनके हथियारों का भी थोड़ा बहुत आधुनिकीकरण होगा। हो सकता है कि सेल्फ लोडिंग राइफल जैसे हथियार भी उनके लिए मुहैया करवाए जाए, और जहाँ जहाँ भी ज़रूरत होगी VDGs को कायम करने की वह भी किया जाए। अनंतनाग सलर ट्रेल श्रीगुफवारा गामस मज 50 खोत ज्यादा बच्चन हिंदी बीमार सपदन पत युदव इंतजामिया तरफ इलाकस मज डॉक्टरन हिंज मुख्तलिफ टीम तोजनाय। तत आखिरी इतलाह मुताबिक 50 खोत ज्यादा बच्चे हाजमा तो यड़दादी शिकायत किन हस्पतालस मज दाखिल करना आमद। तथ सिलसिलस मज युदव डॉक्टरों तरफ त्रेशी हिंद नमून हासिल कर इलाक कन लूकन मुख्तलिफ तदाबीर अपनावनस पे जोर दिन आव। तत अत मामलस मज ब्लॉक मेडिकल अफसरन कत कर वोनमुत जे अमि हवाले आय श्रीनगर पे डॉक्टरन हिंज खुसूसी टीम तलब कर जमीनी सतरस पे असल हकैक तलाश करने कोशिश जारी थवित। ताहम तुंद वन लूकन मुख्तलिफ किस्म जान दिन बापत डॉक्टरन हिंज तो मुख्तलिफ टीम घर घर गि लूकन जान फराहम करनस मज मशगूल। अमापुज तमो अतकन रोजन वालन कुन खौफ वराई अफवाह निश दूर रोजनस पे जोर दितमुत। गैस्ट्रोएंटेराइटिस के पेशेंट्स यहाँ आने शुरू हो गए त्रेल विलेज में, जो ब्लॉक सलर में पड़ता है। तो इसमें हमने कल से रात गए तक कुछ 50 तक के पेशेंट्स हमने रिसीव किए थे, जिनको वॉमिटिंग और लूज मोशन वगैरह था। तो इस सिलसिले में हमने फिर फौरी कार्रवाई करके डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ की तरफ से SBMO सलर मैंने वहाँ एम्बुलेंसेस भेज दी, पहले दवाइयाँ भेज दी, और IV फ्लूइड्स, एंटीबायोटिक्स वगैरह। जो स्टाफ वहाँ पे था हमारा वो कम था, तो और एडिशनल स्टाफ वहाँ पे डिप्यूट किया, डॉक्टर्स को वहाँ पे भेज दिया हमने। लगभग 11-12 डॉक्टर्स वहाँ पे हमने ऑन स्पॉट डिप्यूट किए तब, और 30 से ज्यादा जो हमारे पैरामेडिक है उनको भी डिप्लॉय कर दिया उसी टाइम। हाँ, तो उसका तो डिस्ट्रिक्ट इन कॉम्बिनेशन इन कोऑर्डिनेशन विद डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन वी आर ऑन इट। हमारे भी अपनी टीम्स जो श्रीनगर से आए हैं, एपिडेमियोलॉजी के कुछ डॉक्टर्स हमें आए हैं यहाँ पे, तो वो सोर्स का अंदाजा कर सकते हैं। ये अभी उस पर चल रहा है, सैंपलिंग वगैरह ले रहे हैं, वो देख रहे हैं कि क्या हो सकता है, सोर्स क्या है। तो एडमिनिस्ट्रेशन पे भी उस पर लगी है, दैट विल कम टू नो विद द पैसेज ऑफ टाइम। लेकिन अभी हमारा जो मेन इस वक्त ये है कि जो ये डिजीज है इसको कंट्रोल कैसे करेंगे, इसको प्रिवेंट कैसे करेंगे, हमारा फोकस ज्यादा उसी पे है। हाँ, साथ साथ हम ये भी टीम्स लगाई है हमने, जो
नाज़रीन खबरनामुक सिलसिलो जारी तमो तजारती वक्फ तो सपदी बे मुलाकात तो रिजू वुचान वॉइस टेलीविजन उर्दू। और भी खूबसूरत लगती है जब हाथों में होता है प्याला ब्लैक मस्ती चाय का। ताजगी ऐसी कि हर लबों पे मुस्कान लाए, कड़क इतनी कि हर सुबह बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाए। कश्मीर के असली चाय के दीवाने पीते हैं सिर्फ ब्लैक मस्ती चाय, आप भी पीजिए। Selection of Fiji stock of chili 1 by 1 by handmakes Atfar chili most refined. Turmeric is handpicked. Every aroma of fennel is preserved. The intense sorting and cleaning makes the Atfar spices the best. Atfar spices keep your family away from any kind of adulteration. And we make sure your health is important for us. Fill your kitchen with Atfar spices and keep your family in best health and taste. बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। जो लाए तेजपन हर एक निवाले में और मिर्च जो बनता है लज्जत के विश्वास और प्यार से। लज्जत का रेड चिली पाउडर जो लाए हर जायके में एक गजब सा तीखापन और बढ़ाए खाने का स्वाद दुगना। आज ही ले आइए लज्जत का रेड चिली पाउडर जो लाए तेजपन हर एक निवाले में और मिर्च जो बनता है। नाज़रीन खबरनामस मज तुम दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबर। जिम सोबस मज पदमो कयाव हफ्तों पे मिलिटेंटन हिज मौजूदगी पे तशवीश बवित सपुज जमिस मज तमाम सियासी पार्टियन हिज मीटिंग आल पार्टीज बैनर्स के तहत मुनक़द या दौरान कशीर पत जिम सोबस मज मिलिटेंटन हिज मौजूदगी हिज जिम्मेदारी सरकारस पे आयद करित इल्जाम लाइन आव ज भाजपा क़यादत तरफ बड़ बड़ दाव करित असल हक़ाइक़ चूर थावन यिवान। अत मौक़स पे आई जमिस मज मौजूद सूरत हाल तो जम्मू कश्मीरस रीऑर्गनाइजेशन एक्टस मज तरमीम के हवाले तह गोर खोज करना। ये जन अत मौक़स पे जमिस मज मिलिटेंट्सी हिंदन मामलन हिज असल जिम्मेदारी सरकार नाकामी तिहद मुताबिक करार दिन आई। इंसान भी लगता है ना, तो जेलें इंसान के लिए बनी, आप लगाइए, लेकिन अपनी बात की, लेकिन आप 5 लोगों को सोचना पड़ेगा। ये बंद कमरों से कुछ नहीं होगा, जितनी मर्जी आप पार्टी में लड़ो, कोई फायदा नहीं होगा। जब तक ये सोच डेवलप नहीं कर रही है, सोच डेवलप करें, लोगों को ये बताने की कोशिश करें, इसको अवेयर करना पड़ेगा। और सबसे बड़ा रोल सानी साहब आपका है, क्योंकि आप में देशद्रोही का खिताब तो नहीं लग सकता। सबसे बड़ी बात है ना, मेरे पे, खालसा जी पे, सलीम साहब पे, इन पे भी, नरेंद्र शर्मा भी लग सकता है। जमिस मज कोर यूथ कांग्रेस क्यों कहिया वर्करो हाल कन मिलिटेंट हमलन खिलाफ एहतजाजी मुजाहरी या दौरान तिमो NDA सरकार तो भाजपा क़यादतस खिलाफ नारबाजी कर। अत मौक़स पे आई मिलिटेंट हमलन मज जांबाग सपदमतन फौजी जवानन खराज अकीदत अदा करने। ये जन जम्मू कश्मीरस मज हालात बेहतर बनाने बापत मिलिटेंट्सी खिलाफ सख्त लाहेमल तरतीब दिन मांग कर आई। अमे अलावा अत मौक़स पे जम्मू कश्मीरस रियासतुक दर्ज दिन के हवाले इकदाम तुलनस पे जोर दिन। ये जन अत मौक़स पे फोर्सेस तरफ मुदाखलत कर मुजाहरीन मुंतशिर करने बापत कार्रवाई अमल मज आई। चरम पर है, पहले तो कश्मीर में हुआ करता था और इन दिनों में आप देखेंगे जहां पीसफुल इलाके थे जम्मू प्रोविंस के, वहां पर भी आपको देखने को मिलेगा कि आतंकवाद जो बढ़ता जा रहा है। वादे बहुत बड़े बड़े किए गए थे, कहा गया था कि हम स्टेटहुड जो है वापस देंगे, लेकिन हमें देखने को ये मिल रहा है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से कि LG को जो है इतना ज्यादा एम्पावर कर दिया गया है कि आने वाले दिनों में जो चुनाव होंगे उसमें जो डेमोक्रेटिक तरीके से जो सरकार चुनी जाएगी उसको कठपुतली की तरह यूज किया जाएगा। तो हम इस चीज को लेकर जो आज सड़कों पर उतरे हैं युवा कांग्रेस के जो साथी हैं, वो चाहते हैं कि स्टेटहुड का जो दर्जा है वो इलेक्शन से पहले बहाल होना चाहिए और ये जो MHA की जो नई डायरेक्शन आई है जिसमें LG को एम्पावर किया गया है इसे वापस लिया जाए और जितने हक और हकूक हैं हमारे। जिले बंडपुरिस मज बिजली हिंज व्यथाई तो गैर मुनासिब बिजली बिल सोचनस खिलाफ कोर अपनी पार्टी हिंदो वर्करो एहतजाजी मुजाहरा। अपनी पार्टी हिंदिस सोनावारी इंचार्ज इम्तियाज अहमद पारी सिंदिस क़यादतस मज शामिल मुजाहरीन तरफ आव SDM दफ्तरस ताम एहतजाजी जुलूस करने। यथ मज शामिल मुजाहरीन मुतलक महकमस खिलाफ नारबाजी करित गैर मुनासिब बिजली बिलन हिंद हवाले इकदाम तुलच मांग करान। यह कथ बावन लायक वादी हिंदन अक्सर जिलन मज आई बिजली हुकाम तरफ
بجلی ہندس ماہانہ فیسس مز واریاہ زیادہ ہریر کرت عوامی مشکلات مز تہ ہریر کرنا. سوناواری اور پارٹی کی طرف سے آج ایک میمورنڈم پیش کیا گیا ایس ڈی ایم صاحب کو. ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ وقت پہ آفس پہنچے اور ہمارا میمورنڈم ایکسیپٹ کیا. یہ کچھ ہماری جینوئن ڈیمانڈز تھی ریگارڈنگ خاص کر پی ڈی ڈپارٹمنٹ کو لے کر. پچھلے کئی برسوں سے سوناواری کے لیے پاور سسٹم کو لے کر اریگیشن کے دوران 24 گھنٹہ پاور ہوا کرتا تھا, لیکن بدقسمتی کی وجہ سے اس بار ایک تو اتنی گرمی زیادہ ہے اور دوسرا کہ اریگیشن سیزن میں ہمیں کہیں نہ کہیں کٹوتی دیکھنے کو ملی. اور بہت سارے صارفین ایسے بھی ہیں بجلی محکمے سے جو ان کے صارفین ہیں کہ جو بیچارے اس گرم بازاری میں کیونکہ بجلی بل بہت زیادہ آسمان چھو چکی ہے اور 2,1600 افورٹ نہیں کر پاتے لوگ, لہذا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اپنی ڈیمانڈس ایس ڈی ایم صاحب کے سامنے رکھی. ہم نے چاہا کہ یہ ڈیمانڈ جو ہے جینون بھی ہے اور ہر ایک کو پرٹین کرتا ہے, اور اریگیشن کو لے کر ہم سب جو ہیں پاور پر ڈپینڈنٹ ہے, بیسک فیسلٹی. ضلع ورمل کس سوپرس مز آو جموں کشمیر بے روزگار ایگریکلچرل گریجویٹس ایسوسیشن ہندس بینرس تحت تعلیم یافتہ نوجوانوں طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا. یتھ دوران تمو ناربازی کرت الزام لوز یودوے تمو متعلقہ ادارہ مز ڈگری حاصل کرت نوکرین ہز تلاش شروع کر, تاہم چھنہ وری واد گزرن باوجود تمن متعلقہ محکمہ طرف کانٛہہ تہ سرکاری نوکری فراہم کرنا آمز, یم کن تمن کہیا ذہنی پریشانی تہ بُتھ سپدان. ات سلسلس مز تمو ایل جی انتظامیہ تمن ہند مشکلات دور کرنے باپت ہنگامی بنیاد پر قدم تلنچ مانگ کرمز. رہے گی ہماری آرگنائزیشن کی طرف سے کہ ہمیں جو انمپلائمنٹ ہے بیسک لائک ہیومن رائٹ ہے کہ ایک جاب سیکیورٹی ہونی چاہیے ہر کسی کو. لائک اگر ہم اتنا اسکلڈ ہیں, اگر ہم ایک پروفیشنل ڈگری میں ہیں, وی آر لائک وی ہیو دا رائٹ ٹو ہیو اے جاب سیکیورٹی, وی ہیو اے رائٹ ٹو لائک ہیو اے جاب. لائک کس بنیاد پہ پھر ایک پروفیشنل ڈگری ہے, کس بنیاد پہ ہم ایک پروفیشنل کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں. تو وی ایکچولی ہماری ایک یہی ڈیمانڈ ہے کہ جو ایک انجسٹس ہوا ہے SRO 442 کے تحت وہ ایک ڈیزالو ہو جائے اور like we will have our like own post, gazetted, non-gazetted, and that's all what we want. A decade, like decade بہت بڑا like time line ہوتا ہے, 9 to 10 years and 17 years سے like وہ جو اور laws آتے رہے ہیں, 2 laws تھے SRO 442 and SRO like 433. تو like these are the things, like بہت بڑا gap ہے between یہ, and they have to fill it, they have to, like there is no like the other option to them. We are requesting to the higher authorities, the government, to like ہمارے جو skills. ناظرین خبر نامک سلسلہ جاری تمو بیاا تجارتی وقفہ تہ ست سپدی بے ملاقات تو روزو وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو. وادیاں اور بھی خوبصورت لگتی ہیں جب ہاتھوں میں ہوتا ہے پیالہ بلیک مستی چائے کا. تازگی ایسی کہ ہر لبوں پہ مسکان لائے, کڑک اتنی کہ ہر صبح بہتر نہیں بہترین ہو جائے. کشمیر کے اصلی چائے کے دیوانے پیتے ہیں صرف بلیک مستی چائے, آپ بھی پیجئے. Selection of each stock of chili one by hand makes Atfar chili most refined. Turmeric is hand picked. Every aroma of fennel is preserved. The intense sorting and cleaning makes the Atfar spices the best. Atfar spices keep your family away from any kind of adulteration, and we make sure your health is important for us. Fill your kitchen with Atfar spices and keep your family in best health and taste. ہلدی جس کی مہک اور جس کے پیلے پن کی چمک لاتے ہیں کھیتوں سے سیدھا آپ کے گھر. لذت کا ہلدی پاؤڈر جو بنتا ہے بہترین کولنگ گرائنڈنگ پروسیس سے, جس کے کھانے میں جاتے ہی لوگ انگلیاں چاٹ جائیں. سنہرا جیسے لذت اور آپ کا اٹوٹ وشواس. لذت کا ہلدی پاؤڈر. باتھ روم کی پائپ ہو تو پریشانی, کچن کی پائپ بلاک ہو تو پریشانی, ڈرین بھرائی ہو تو پریشانی, لیکن اب ہر پریشانی کو کریں بائے بائے. شیورٹ کا ڈرین کلینر اپنے گھر لائیں جو کرے باتھ روم, کچن اور ڈرین کی پوری صفائی اور دے آپ کو ہر پریشانی سے بڑی راحت. شیورٹ ڈرین کلینر, شیورٹی فار سپر ہائیجین. مٹن تو ہے سب کی فیوریٹ, اور یہی مٹن جب بنتی ہے لذت کے میٹ مسالہ کے ساتھ تو میٹ کا سواد لگے ذائقے دار ہر بار اور بڑھائے لذت سے آپ کا پیار. آج ہی لے آئیے لذت کا میٹ مسالہ.
ناظرین خبر نامس مز تہد دوبارہ خیر مقدم پیش مزید خبر کشمیر آرٹس ایمپوریم ڈپارٹمنٹ آف ہینڈی کرافٹس کے اہتمام ہز اتھ کامہ مزید پوچھر دن کی غرض سپود سری نگر 2 دہن تام جاری روزن واجنہ نمائش ہند سنز ات سلسلس مز منعقد تقریبی مز صنعت تجارت کے ڈائریکٹر محمود احمد شاہ مہمانی خاص موجود یل زن امہ نمائش مقصد گاشرت ات کام صنعت بین الاقوامی سترس پہ واتناونچ ومید بوت ہند پتھ کالچ یاد تازہ کرنا آئی یہ نمائش ات کام ست وابستہ تو ماہر وستاد غلام نبی زرگر سند کارنامہ ہاؤنہ کے حوالہ منعقد کرنا آمت یا دوران ڈائریکٹر موصوفن کت کرت وون ہز ات کام بین الاقوامی سترس پہ واتناونچ اہم ضرورت تاہم ات صنعت جڑت نوجوان زان تو مہارت حاصل کرنچ تہ وقت اہم ضرورت محسوس سپدان. ہمارے بڑے نامی گرامی والنٹ کے آرٹیزن ہیں، ان کے جو شاہکار ہے یہاں پہ لگائے ہوئے ہیں، تو ان کی جو ہے ورک سپیس میں کچھ مہینے پہلے گیا تھا تو میں نے یہ مناسب جانا کہ انہوں نے جو کام کیا ہے یہ اس کو دنیا کے سامنے لانے کی ضرورت ہے. گوبر غلام نبی زرگر روزان چھس خان یار میرا مسجد نیو کالنی نیر مسجد ابو بکر کارخان چھُ کلاش پورہ تو بہٕ چھُس والنٹ وُڈ کارور تو مے وٲتۍ 55 ؤری یہ آرٹ کران 55 ؤری. ژوٗرِ ہٕنٛدٮ۪ن وٲرۍداتن منٛز دۄہ کھۄتہٕ دۄہ ہُرٮ۪ر سپدنس دوران آیہِ روت کیُت سوپرٕ کِس چھوٹا بازارس منٛز ژوٗرو طرفہٕ 9 دُکانن منٛز دٲخل سپدِتھ لچھ بوٚد رۄپین ہٕنٛدِ مٲلِیتُک سامان ژوٗرِ نِنہٕ ییٚلہِ زن امہِ حوالہٕ دُکاندارو طرفہٕ ژوٗرِ دُکانن منٛز موجوٗد نقدی رقم تہِ نِنس منٛز کامیاب سپٕدۍ. تتھ سلسلس منٛز آیہِ امیُک نوٹس نِتھ پُلیٖس طرفہٕ ژوٗرن خِلاف معاملہٕ تہِ درٕج کرنہٕ ییٚلہِ زن جایہِ موقعس پٮ۪ٹھ ایڈیشنل ضلعہٕ ترقیتی کمشنر سوپر شبیر احمد رینان گٔژھِتھ حالاتن ہٕنٛز پانہٕ سام ہیٚژ. اتھ موقعس پٮ۪ٹھ آیہِ دُکاندارن ہدایت دِنہٕ زِ تِم گژھن پننٮ۪ن دُکانن أنٛدرٕ تہٕ نیٚبرٕ خُفیہ کیمرا نصب کٔرِتھ یِتھٮ۪ن معاملن منٛز پانہٕ تہِ ہوشیار روزٕنۍ. دودیش کٮ۪ن بڑوٕنٮ۪ن سڑک حٲدثن پٮ۪ٹھ کُنہِ حدس تام قوبوٗ پراونہٕ کہِ غرضہٕ آیہِ ضلعہٕ پرٛوٗنٛژ کٮ۪ن مُختٔلِف جاین نِش جموں کشمیر پُلیٖسہٕ طرفہٕ ناکہٕ لاگنہٕ یتھ دوران نہ صرف گاڑِ والٮ۪ن ہٕنٛدِ لوٲزمات چیک کرنہٕ علاوٕ تِمن قونوٗنٕچ عمل آوری یقینی بناونہٕ باپتھ ہدایت دِنہٕ آیہِ بٔلکہِ آیہِ اتھ دوران سڑکن پٮ۪ٹھ گاڑِ غلط پارک کرنس تہٕ ہیلمٹ ورٲے سکوٗٹر چلاونس پٮ۪ٹھ تہِ ٹھاک لاگنہٕ باپتھ ہدایت دِنہٕ. کوئی اسپیشل ڈرائیو چلائی، یہ ہمارا کام ہے، ہمارا ایک روٹین پولیسنگ کا کام ہے. یہ ہم نے پہلے ایک اویئرنیس ڈرائیو بھی شروع کی تھی جس میں ہم نے بالکل بتایا گیا ہے، وہاں پہ ہم نے اناؤنسمنٹس کروائی تھی کہ ہیلمٹس رانگ پارکنگ نہ کریں، ہیلمٹ ڈالیں، سیٹ بیلٹ ڈالیں. تو جس کی وجہ سے جیسے کوئی بھی گاڑی والا ہے کہیں پہ پارک کر کے چلا گیا گاڑی کو تو عام آدمی کو اس میں پریشانیاں ہوتی ہیں. سری نگر بیمنا علاقہ روزن واجنہ بسما نبی ناوچہ اکہ طالبان 8ویں جمٲژ پہ لیکھان فیڈ اوے کس عنوانس پہ اخ کتاب قلم بند کرمز یت مز منشیات کن مضر اثراتن سان ازکین نوجوانن بت سپدان صورت حالس متعلق تحریر کرت مختلف تدابیرن ہز زان تہ دن آئی. امہ علاوہ بسما نبی ناوچہ طالبان لڑکن تو کورین یہ کتاب پرنک مشورہ دت وونمت زِ امہ سۭتۍ ہیٚکہِ تمن طالب علمن ہز زندگی گزارنچ تہ حوصلہ افزائی سپدت یم پنن پان ناکام محسوس کرت برہ کن زندگی گزارنش پتھ ہنچ کوشش آسان کران. تاہم تہد ون زِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ پزِ منشیات کٮ۪ن مضر اثرات تو خودکشی ہندیو معاملو نش پتھ روزت پنن زندگی بہتر پٲٹھۍ گزارنس ترجیح دِنۍ. ابھی ہے میں آلوسا بانڈی پورہ سے بلانگ کرتی ہوں. رائٹ ناؤ آئی ایم لیونگ ان بیمنا سری نگر. میں کلاس 12 میں پڑھتی ہوں اور ابھی میں JNK پولیس پبلک اسکول میں پڑھتی ہوں. پہلی بات میری بک کا نام فیڈ اوے ہے.
इसमें 50 पॉइंट्स हैं और ये डिफरेंट टॉपिक्स पर है, डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन लाइफ पर है। मैं 8th क्लास से मतलब मुझे लिखने का बहुत शौक था, मतलब राइटर बनने का बहुत शौक था, तो मैं शॉर्ट स्टोरीज़ लिखा करती थी, बट मैंने वो कभी पब्लिश नहीं की है। उसके बाद जब मैं 10th में आई तो मैंने पोइम्स लिखना स्टार्ट किया, क्योंकि मैं 2 राइटर्स से बहुत इंस्पायर हुई थी, विलियम बटलर ईस्ट से और टेड ह्यूज से। वो बहुत अच्छा लिखते थे, तो मुझे ऐसे इंटरेस्ट डेवलप होने लगा, तो मुझे थॉट्स आते थे, इमेजिनेशन, मैं अपनी इमेजिनेशन को, अपने थॉट्स को ना मैंने लिखना स्टार्ट किया। और विद द नाज़रीन ऐसी वोत खबरनामों की शुमारान खबरनाम तो ताम वातानस मज ताउन करान लज़्ज़त मसाला। नाज़रीन तो सब्द साइड बे मुलाकात तोताम इजाज़त खुदाइस हवाल तो रिजू वुछान वॉइस टेलीविजन उर्दू।